अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 TV कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4 TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। बैलिस्टिक मिसाइलों से ईरान का इजराइल पर हमला, तेल अवीव दहल गया, 4 इजरायली हलाक, कई जख्मी। इजराइल को सख्त सजा देंगे, सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई का ऐलान। ईरानी हमारे भाई हैं, इनके मफादात की हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान के वजीर दिफा ने ईरान की तायीद का किया ऐलान। इजराइल के खिलाफ हिकमत अमली के लिए OIC इजलास तलब करने किया मुतालबा। हर किसान को तरक्की की तरफ रवा दवा हिंदुस्तान का हिस्सा बनाना हुकूमत का है मकसद। कोलगाम में विकसित कृषि संकल्प अभियान के अख्तामी प्रोग्राम से LG का खिताब। LG मनोज सिन्हा ने किया पहलगाम का दौरा, जांबाग आदिल शाह के घर वालों से की मुलाकात। पहलगाम हमले के बाद बंद कर दिए गए सयाहती मकामात को बहाल किया जाए, मरकजी हुकूमत से नासिर असलम वानी ने किया मुतालबा। और नीट 2025 के नतायज कर दिए गए जारी, जम्मू कश्मीर में करीब 48% तलबा हुए कामयाब। जम्मू कश्मीर की खबरों से कबल रुख करते हैं ईरान और इजराइल के दरमियान छिड़ जाने वाली जंग और ताज़ा अपडेट्स की तरफ। नाजायज इजराइल के हमले पर जवाबी कार्रवाई करते हुए ईरान ने तेल अवीव को दहला कर रख दिया। तेल अवीव और इजराइल के दीगर इलाकों में इजराइलियों की बड़ी आबादी ज़ेरे ज़मीन सुरंगों में यानी बंकर्स में पनाह लेने पर मजबूर हो चुकी है। ईरान ने नाजायज इजराइल के खिलाफ ड्रोन हमलों के बाद बाज़ाब्ता तौर पर ताकतवर मिसाइलों के जरिए हमले शुरू कर दिए हैं। ईरान के हमलों में इजरायली मीडिया के मुताबिक 4 इजरायली हलाक और 100 से ज़ायद जख्मी हुए हैं। अहम इमारतें इमलाक तबाह हुई हैं, जबकि आज़ाद मीडिया ज़राए के मुताबिक ईरान के मिसाइल हमलों में बड़ी तादाद में इजरायली हलाक हुए हैं और 1000 के करीब जख्मी हुए हैं। फारस न्यूज़ ने ईरानी फौजी ज़राए के हवाले से कहा है कि खलीज में वाक़े अमरीकी अड्डे बहुत जल्द इस शोले की नज़र होंगे। आने वाले दिनों में जंग बहुत फैलेगी, इस खित्ते में मौजूद अमरीकी अड्डों तक ये जंग पहुंचेगी। इजराइल और अमरीका अपने जुल्म व बर्बरियत की सज़ा पाएंगे, वो इसके लिए तैयार रहें। RT न्यूज़ के मुताबिक ईरानी मिसाइल्स और ड्रोन्स के हमलों में रमतगान में इजराइल के अहम दिफाई मराकज़ को तबाह किया गया है। तेल अवीव के रोशोन लेजोन का मंजर गजा की इमारतों जैसा देखा जा सकता है। इजरायलियों को खौफ और दहशत के आलम में देखा जा रहा है। ईरानी मिसाइल्स के इजरायली फिजा में पहुंचते ही न सिर्फ सायरन बज उठे, बल्कि इजरायली दिफाई सिस्टम एरोन डोम भी कई एक मकामात पर नाकारा साबित हुआ। ईरानी मिसाइल्स के धमाकों ने इजराइल में कोहराम बपा कर दिया है। ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइलों के जरिए इजरायली मराकज़ को निशाना बनाया। इजराइल ने दावा किया है कि इसने ईरानी मिसाइल्स को फिजा में तबाह कर दिया है। बाज़ निशानों के नतीजे इजराइल के मरकजी इलाके रेशोन लेजिन और रमतगान में नुकसानात हुए हैं। ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं, ये गाजा के नहीं बल्कि इजराइल के हैं, इजराइल के तेल अवीव के हैं। मैं चाहूँगा कि तफसील से बताएं। Harmon. יאללה, יום שבת. יואו, סוף העולם, יואו.
לא, סוף העולם, אתם לא רואים. חבר'ה, לא רלוונטי, אתם מפריעים לנו, לא סליחה. הכי טובה. יואו. सुप्रीम लीडर ईरान आयतुल्ला अली खामेनेई ने इसराइल को खबरदार करते हुए कहा है कि इसराइल को इसके जुर्म की गुमान से ज़ायद सज़ा दी जाएगी। वज़ीर इजरायली हमले में ईरान के सिपाही पासदारान इनकलाब के चीफ, फ़िज़ाइया चीफ, 6 साइंसदान, बड़े फौजी जनरल्स के बशमूल जुमला 20 अफराद शहीद हुए हैं। इसराइल की जानिब से आज दूसरे दिन भी ईरान के मुख्तलिफ मकामात पर हमले किए गए। ईरान ने कहा है कि इजरायली हमले में 78 ईरानी शहीद हुए हैं, जिनमें खवातीन और बच्चे शामिल हैं। 320 अफराद जख्मी हुए हैं। इजरायली मीडिया के मुताबिक इसराइल की जानिब से मुतवातर ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में ईरानी दिफाई ठिकानों और जौहरी सहूलतकार मराकिज़ को निशाना बनाया गया है। नाजायज़ इसराइल के वज़ीर आज़म बेनियामिन नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान के खिलाफ हस्ब ज़रूरत मिलिट्री ऑपरेशन तवील बुनियादों पर जारी रहेगा। इसी दौरान अमरीका ने इजरायली हमलों से खुद की दूरी बनाए रखने की कोशिश की है। इजरायली हमलों के बाद अमरीकी सदर ने ईरान को धमकाते हुए कहा कि जौहरी डील को ईरान कबूल करे, इससे कबल के सब कुछ ख़त्म हो जाए। अमेरिका ने खुद को इजरायली हमलों से दूर रखने की कोशिश की, लेकिन साथ ही कहा है कि वो ईरान के हमलों पर इसराइल का दिफा करेगा। ख्याल रहे, ईरान ने अमेरिका को खबरदार करते हुए कहा है कि हमलों में शमूलियत पर खित्ते में मौजूद अमरीकी ठिकानों, बहरी बेड़ों को निशाना बनाया जाएगा। ईरान ने बरतानिया, फ्रांस और दीगर मगरबी ताकतों को भी खबरदार किया है। फ़लस्तीन के गज़ा, मगरबी किनारा और यमन में ईरानी हमलों का इस्तक़बाल करते हुए अवाम को मसरूर देखा जा रहा है। सोशल मीडिया पर फ़लस्तीनियों और यमनियों की जानिब से अपने जज्बात का इजहार करते हुए ईरान से यकजहती का इजहार किया जा रहा है। कई एक मकामात पर इसराइल मुखालिफ और ईरान की तायीद में मुजाहरे भी देखे गए हैं। إلك يوم يا ظالم، إلك يوم يا ظالم. هذا اليوم إجا. أنا سني، اللي بدي أقوله أنا سني، أنا مش شيعي، بس اليوم كلنا نحن إيران. أنا مع اللي بيضرب عدوي، اللي بيضرب عدوي اليوم. इसी दौरान पाकिस्तान ने ईरान की तायीद व हिमायत का ऐलान करते हुए कहा है कि ईरानी हमारे भाई हैं, हम ईरान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने पाकिस्तानी कौमी असम्बली को मुखातब करते हुए कहा कि इस आजमाइश की घड़ी में हम हर सतह पर ईरान के साथ हैं। हम ईरानी मफादात और ईरानियों की हिफाजत करेंगे। ईरानी हमारे भाई हैं, हम इनके दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने आलमी तंजीम इस्लामी कॉन्फ्रेंस OIC के हंगामी इजलास को तलब करने का मुतालबा किया है ताकि इसराइल के खिलाफ तमाम मुस्लिम ममालिक अपनी हिकमत अमली तैयार कर सकें। ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तानी कौमी असम्बली को मुखातब करते हुए ईरान पर इसराइली हमले की मजम्मत की है। सऊदी अरब समेत दीगर अरब ममालिक ने भी ईरान पर इजरायली हमले की मजम्मत की है। इसी दौरान सऊदी शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा है कि ईरान में हालात मामूल पर आने तक सऊदी अरब में मौजूद ईरानी ज़ायरीन हमारे मेहमान हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक शाह सलमान ने सरकारी फरमान जारी करते हुए मुमलकत सऊदिया अरबिया के इंतज़ामिया को हिदायत दी हैं कि ईरान के तमाम उन बाशिंदों को हर किस्म की मदद फराहम की जाए जो हज व उम्रा के लिए सऊदी अरब आए हुए हैं। जब तक ईरान में हालात मामूल पर नहीं आते, तमाम ईरानी हुज्जाज व आज़मीन हमारे मेहमान हैं।
اور اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کا شعبہ طب میں اعلیٰ تعلیم کے لیے منعقد ہونے والے اہلیتی امتحان نیٹ 2025 کے نتائج آج جاری کر دیے گئے ہیں۔ نیشنل ٹیسٹنگ اتھارٹی نے آج نیشنل ایلیجبلٹی کم انٹرنس ٹیسٹ ان نیٹ برائے انڈر گریجویٹ میڈیکل، ڈینٹل اور دیگر کورسز کا نتیجہ جاری کر دیا ہے۔ جموں کشمیر میں جملہ 49,326 امیدواروں نے امتحانات میں شرکت کی تھی، جن میں سے 24,015 امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ امیدوار اپنے اسکور آن لائن چیک کر سکتے ہیں۔ وہ امیدوار جنہوں نے کٹ آف سے زیادہ نمبر حاصل کیے ہیں مختلف پروفیشنل کالجوں کے کاؤنسلنگ مرحلے میں وہ حصہ لے سکتے ہیں۔ جموں کشمیر سے مجموعی طور پر 48.6% امیدواروں نے امتحانات میں کامیابی درج کی ہے، جو کہ 2024 کے بالمقابل یعنی معمول کے مطابق جس طرح سے کمی اس میں درج کی گئی ہے۔ پچھلے برس تقریباً 52% امیدوار کامیاب ہوئے تھے۔ جموں کشمیر میں آفتاب اقبال نے نیٹ UG 2025 میں ٹاپ کیا ہے۔ انہیں آل انڈیا رینک 423 انہوں نے حاصل کیا ہے۔ ملک بھر میں اس برس یعنی امیدواروں نے حصہ لیا، جن میں جموں کشمیر کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر 46.6% کامیابی درج کی گئی ہے۔ LG جموں کشمیر منوج سنہا نے کہا ہے کہ حکومت کا مقصد جموں کشمیر کے ہر کسان کو ترقی کی طرف رواں دواں ہندوستان کا حصہ بنانا ہے۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کہا ہے کہ حکومت کا مقصد جموں کشمیر کے ہر کسان کو 2047 تک وکست بھارت بننے کی طرف ہندوستان کے سفر میں ایک قابل فخر حصے دار بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایک مضبوط زرعی معیشت بنانے، دیہی روزگار کے مواقع بڑھانے اور کسانوں کی آمدنی بڑھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ LG نے ان باتوں کا اظہار ہفتے کو جنوبی کشمیر کے ضلع کولگام کے کھڈونی میں وکست کرشی سنکلپ ابھیان کی اختتامی تقریب سے خطاب کے دوران کیا۔ یہ ابھیان چلا آج یہاں کولگام میں آ کر کے مجھے بڑی پسندتا ہے اور بڑے اتساہ سے کسان بھائیوں نے آپ نے دیکھا ہے 3-4 کسانوں کی بات آپ نے بھی سنی۔ ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ اس کے کارن جموں کشمیر کے کسانوں کو کافی لابھ ملا ہے۔ ماننی پردھان منتری جی کے نیترتو میں کشی کے چھیتر میں پچھلے 10-11 برسوں میں پورے دیش میں بڑی پرگتی ہوئی ہے۔ HADP کے پورے امپلیمنٹیشن کے بعد میں مانتا ہوں کہ جموں کشمیر کی اکانومی میں جو ایگریکلچر اور الائڈ سیکٹر کا کنٹریبیوشن ہے وہ نشچت روپ سے 2.5 گنا ہوگا اور جموں کشمیر کے 13 لاکھ کسان پریوار اور وشیش روپ سے جو مارجنل فارمر ہیں وہ سمپن ہوں گے۔ انیک ہمارے یوا آج ایگری انٹرپرینیور بن رہے ہیں، اس کا بھی ایک بڑا لابھ جموں کشمیر کے نوجوانوں کو ملا۔ تھینک یو۔ LG جموں کشمیر منوج سنہا نے پہلگام دہشت گردانہ حملے میں سیاحوں کی جان بچانے کی کوشش کرتے ہوئے اپنی جان کی قربانی پیش کرنے والے سید عادل شاہ کے گھر پہنچ کر متاثرہ خاندان سے ملاقات کی اور تعزیت پیش کی۔ LG منوج سنہا نے ہفتے کے روز پہلگام کے ہاپت ناڑ علاقے میں ملیٹنٹ حملے میں جاں بحق سید عادل حسین کے گھر کا دورہ پہنچے اور عادل آپ کو بتا دیں کہ 22 اپریل کو بائیسارن وادی میں پیش آئے ملیٹنٹ حملے میں 25 سیاحوں کے ساتھ وہ بھی جاں بحق ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق LG نے عادل کے گھر والوں سے ملاقات کی اور انہیں حکومت کی طرف سے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ پہلے ہی ہم نے طے کیا تھا کہ عادل جی کے پریوار میں آنا ہے۔ ان کو جو فائنینشیل اسسٹنس تھا وہ MHA کی اور سے جموں کشمیر شاسن کی اور سے دے دیا گیا تھا۔ دیش بھر کی انیک راجیہ سرکاروں نے اس پریوار نے جو اس عادل جو بہادری دکھائی اس کی سہایتا کی ہے۔ آج ان کی پتنی کو استھائی نوکری پرماننٹ جاب جو ہے یہیں اننت ناگ میں فشریز ڈپارٹمنٹ میں دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان کے لیے پرشاسن کا گریٹیٹیوڈ ہے جو ان کو دیا گیا ہے۔ آگے ان کے پتا جی سے، ان کے پریوار سے اور اس گاؤں کے لوگوں سے بات ہوئی ہے۔ وہ لوگ کچھ چاہتے ہیں کہ روزگار کے اور سادھن اس پورے علاقے میں بڑھایا جائے تو آگے دھیان رکھا جائے۔
वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के सलाहकार नासिर असलम वानी ने मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया है कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के बाद बंद कर दिए गए सयाहती मकामात को दोबारा बहाल किया जाए। उन्होंने साथ ही कहा कि जो सयाह यहाँ आ रहे हैं यानी वादी कश्मीर आ रहे हैं, हम उनको होटल्स में बंद नहीं रख सकते। नासिर असलम वानी ने कहा, मुख्तलिफ मीडिया से बात करते हुए सवालात के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि वो सयाहती मकामात जहाँ कोई ख़दशा नहीं है, इनको खोलना अब ज़रूरी है क्योंकि हम सयाहों को होटल्स में बंद नहीं रख सकते। उन्होंने कहा कि कुछ मकामात खुल गए हैं और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में यानी सारे जो सयाहती मकामात हैं वो भी बहाल किए जाएंगे। जम्मू कश्मीर के मुमताज़ सहाफ़ी मरहूम शुजात बुखारी की आज 7वीं बरसी मनाई गई। बरसी के मौके पर शहीद सहाफ़ी सैयद शुजात बुखारी की बेबाकाना सहाफ़ती खिदमात को याद किया गया। करेरी में इनकी क़ब्र पर फातिहा ख़्वानी की गई। आज सुबह मरहूम के भाई सैयद बशारत बुखारी, मोहम्मद अमीन भट्ट प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल सोपोर, मुश्ताक सोपोरी, सैयद फ़ारूक बुखारी, सैयद अब्दुल मजीद, सैयद नासिर के बशमूल दीगर ने फातिहा ख़्वानी में शिरकत की। सैयद शुजात बुखारी साहब की यहाँ पर 7वीं बरसी मनाई गई। इस सिलसिले में यहाँ पर एक ताज़ियती तकरीब, एक दुआया उनके अहबाब और करेरी के मुअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की और उनकी खिदमत को याद किया। जहाँ तक शुजात साहब का ताल्लुक़ है, 7 साल हो गए, लेकिन उनकी यादें, उनसे वाबस्ता मुख्तलिफ़ चीज़ें हमारे दिलों में मौजूद हैं, कायम व दायम है। और हर साल की तरह हमने इस साल भी यहाँ पर ये ताज़ियती अक़ीदती मजलिस मुनक़िद की, उनके हक़ में दुआ की। यहाँ पर मौलाना साहब भी आए थे, बाकी लोग भी आए थे करेरी के, जिन्होंने अपने भरपूर खराज अक़ीदत का इजहार किया। और शुजात साहब ने सहाफ़त के मैदान में, समाजी खिदमत के मैदान में और मुख्तलिफ़ मामलात में जो खिदमत अंजाम दी है, जो नाम कमाया था, उसको यहाँ पर उन्होंने आज खराज अक़ीदत किया और साथ साथ उनका जो मिशन था उसको भी आगे ले जाने का। जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख पेंशनर्स यूनाइटेड फ्रंट ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि इनके देरीना मुतालबात की यकसुई की जाए। फ्रंट की जानिब से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को तलब किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस को अब्दुल क़य्यूम वानी और दीगर ने मुखातब किया। Jammu and Kashmir Ladakh Pensioners United Front is a non-political platform representing lakhs of pensioners and senior citizens across Jammu and Kashmir and Ladakh. Main focus of today's press conference is to support the nationwide call given by All India State Pensioners Federation on 23rd of June 2025, in which pensioners throughout India will submit memorandum to the Honorable Prime Minister of India through Deputy Commissioners, District Collectors from all the districts of the entire country regarding the grave concern of the pensioners of the country. All the district presidents of Jammu and Kashmir Pensioners United Front are directed to support the program by submitting memorandum through concerned Deputy Commissioners. The grave concern of today's press conference is that Government of India is mulling to exclude crores of pensioners from the benefit of 8th Pay Commission. And from 8th Pay Commission, which has come to public domain from different media houses and reliable sources. The passing of finance bill in the parliament is cause of concern for crores of pensioners of throughout India. एक अहम मसला है, जो हम सरकारी मुलाजिम रिटायरमेंट पर वो कम्यूटेशन लीव लेते हैं, वो सरकार उससे लोन देके वापस ले जाती है। जो सरकार ने इंस्टॉलमेंट फिक्स किए उनमें 10 साल और 8 महीने में वो लोन कंप्लीट होता है, लेकिन नॉन सीरियसनेस इतनी देखो, जुल्म इतना देखो, 15 साल तक सरकार पेंशनर्स से वो अमाउंट काटती है। द पेंशन ऑफ पेंशनर्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर should be enhanced at the rate of entire country, should be। कमरिया पार्क गांधरबल में आज डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट एंड काउंसलिंग सेंटर में युवा मिशन व ज़िला इंतज़ामिया गांधरबल के इश्तिराक से एक एंटरप्रेन्योरशिप मेले का इनेकाद अमल में लाया गया। इस मेले में मुख्तलिफ छोटी यूनिट्स ने अपने स्टॉल्स लगाए।
نے یہاں پر ڈسٹرکٹ گاندربل کمریا پارک میں ایک انٹرپرینورشپ میلہ آرگنائز کیا تھا امپلائمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، جہاں پر جو بڈنگ انٹرپرینورس ہے یا لائن ڈپارٹمنٹس ہیں انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، کافی بھیڑ دیکھنے کو ملی۔ ہمارا یہ پروگرام آرگنائز کرنے کے پیچھے یہ مقصد تھا کہ جو ہمارے لوگ ہیں، جو ینگ لوگ ہیں اور وہ نراش ہو جاتے ہیں اگر انہیں جابس نہیں ملتے، یا ہمیں ان کا جو ایکو سسٹم ہے چینج کرنا ہے، کلچر لے جانا ہے ٹورڈز انٹرپرینورشپ، تو یہ سب ان کا مائنڈ جو ہے ٹورڈز انٹرپرینورشپ لے جانے کے لیے ہم نے یہ جو ہے انٹرپرینورشپ میلہ آرگنائز کیا تاکہ وہ انسپائر ہو جائے بڈنگ انٹرپرینورس سے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں آج ایک امپلائمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک میگا انٹرپرینورشپ ایونٹ کا آیوجن کیا گیا ہے۔ سبھی ڈپارٹمنٹس یہاں ہیں، سبھی نے اپنے اسٹال سیٹ اپ کیے ہیں، چاہے وہ اینیمل ہسبینڈری ہو، شیپ ہسبینڈری ہو، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہو۔ وادی کشمیر کے معروف و ممتاز شاعر، ادیب، قلمکار مرحوم عبدالرحمان آزاد کی آج 29ویں برسی منائی گئی۔ برسی کے موقع پر پلوامہ میں پروگرامز کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ARR آزاد میموریل فاؤنڈیشن نے جموں کشمیر اکیڈمی کے اشتراک سے مرحوم شاعر کی یاد میں پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا۔ اس پروگرام میں ممتاز شاعر مرحوم عبدالرحمان آزاد کی ادبی خدمات کو خراج بعد از مرگ پیش کیا گیا۔ پروگرام کو کشمیر کے کئی شعراء، قلمکاروں اور ادبی شخصیات نے مخاطب کیا۔ یادگار پروگرام میں مشاعرے کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ادب کا ایک ادنا سا اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے اور کلچر کے ساتھ وابستگی ہونے کے ساتھ میں یہ بات کہوں گا کہ ہماری جو نئی نسل ہے، ہماری نئی نسل کشمیری زبان سے دور ہوتی جا رہی ہے، کشمیری لٹریچر سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ سمد میر کو پڑھیں، وہ لالا آرگابی کو پڑھیں، وہ سوچکرال کو پڑھیں، وہ ہمارے وہاب خار صاحب کو پڑھیں، حبہ خاتون کو پڑھیں، لال دید کو پڑھیں، شیخ العالم کو پڑھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ عبدالرحمان آزاد صاحب کی شاعری ان کا مطالعہ کریں، مہجور صاحب کی شاعری کا مطالعہ، عبدالاحد آزاد صاحب کی شاعری کا مطالعہ کریں، اور ہمارے نوجوان نسل کے جو ذہن کے دریچے ہیں وہ کھل جائیں گے، اور تب جا کے ہم ایک ایسا معاشرہ تعمیر کریں گے جہاں پہ ہمیں یہ ہر ایک کو معلوم ہوگا کہ ہماری وراثت کیا ہے، ہمارا تہذیب کیا ہے، ہماری تمدن کیا ہے، اور ہمارے اسلاف جو ہیں وہ کس قدر بلند پائے ہیں۔ بیروا، بڑگاؤں اور پلوامہ میں آج ورلڈ بلڈ ڈونیشن کے موقع پر خون کے عطیہ کیمپس کا اہتمام کیا گیا۔ میں چھوٹو خان صاحب سے بات کر رہا ہوں، اور جہاں میں یہاں پہنچا ہوں تو یہ اٹ از اے گڈ اسٹیپ ٹیکن بائی مزمل صاحب، کیونکہ جو ہمارے ینگسٹرس ہیں ان کو یہ بلڈ ڈونیٹ کرنا چاہیے، تاکہ کیونکہ اگر کسی کو یہ کام آئے تو ان کو دعائیں ملے گی، اور جن لوگوں کو یہ مطلب یہ دیتے ہیں اسے کم نہیں ہوتا ہے، یہ پھر بھی بڑھ جاتا ہے۔ لیکن ہماری گزارش رہے گی کہ جو بھی ہمارے ایریا میں جو ہمارے ینگسٹرس ہیں وہ آگے آئے، ان بلڈ گروپس میں، ان بلڈ ڈونیشن گروپس میں وہ شرکت کرے، تاکہ کوئی ہماری بہن، کوئی ہمارا بھائی اگر اس کو ہمارے بلڈ کی ضرورت پڑے اس کو کام آ جائے، اگر اس کی زندگی بچ جائے تو مجھے نہیں لگتا اس سے بڑے کوئی کام ہوگی۔ اور باقی میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں جو یہاں پر جو ہماری ٹیم ہے، یہاں پر جو میڈیکل آفیسر ہیں ہمارے سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بیروا کے، انہوں نے اس میں اچھے خاصے تعاون دیا ہے، اور اس سے پہلے یہ میرے دل میں بھی یہ آیا کہ میں بھی خون کا عطیہ کروں گا، اور اس لیے ہم نے اس قابل سمجھا ہے، اور پھر میں آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت یہاں پہ آ کے یہ کوریج کیا ہے۔ آج ورلڈ بلڈ ڈونرز ڈے ہے، 14 جون، یہ جو منایا جا رہا ہے 14 جون کو ہی منایا جا رہا ہے ورلڈ بلڈ ڈونرز ڈے۔ تو ہم نے یہاں پہ کیمپ رکھا تھا ورلڈ بلڈ ڈونرز کے ڈے میں ہی، جو ڈگری کالج پلوامہ میں ہم نے یہ وینیو رکھا ہے، آرگنائز کیا ہے 313 بلڈ ڈونرز کشمیر۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ بیلسٹک میزائلوں سے ایران کا اسرائیل پر حملہ، تل ابیب دہل گیا، 4 اسرائیلی ہلاک، 100 سے زائد زخمی، اسرائیل کو سخت سزا دیں گے، سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کا اعلان۔
ایرانی ہمارے بھائی ہیں، ان کے مفادات کی حفاظت کریں گے۔ پاکستان کے وزیر دفاع نے ایران کی تائید کا کیا اعلان۔ اسرائیل کے خلاف حکمت عملی کے لیے OIC اجلاس طلب کرنے کیا مطالبہ۔ ہر کسان کو ترقی کی طرف رواں دواں ہندوستان کا حصہ بنانا حکومت کا ہے مقصد۔ کولگام میں وکست کرشی سنکلپ ابھیان کے اختتامی پروگرام سے LG کا خطاب۔ LG منوج سنہا نے کیا پہلگام کا دورہ، جاں بحق عادل شاہ کے گھر والوں سے کی ملاقات۔ پہلگام حملے کے بعد بند کر دیے گئے سیاحتی مقامات کو بحال کیا جائے، مرکزی حکومت سے ناصر اسلم وانی نے کیا مطالبہ۔ اور نیٹ 2025 کے نتائج کر دیے گئے جاری، قریب 48% طلباء جموں کشمیر میں ہوئے کامیاب۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ 4 TV کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔